बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज इनका एक कॉलम सुनते हैं। जंग के बाद याद आने वाला मुक्का। लिखते हैं, कहते हैं कि मोमिन एक सुराख से दो बार डसा नहीं जाता, लेकिन जाहिर है इसके लिए जरूरी है कि वो वाकई मोमिन हो, क्योंकि हमने क़याम पाकिस्तान के वक्त से लेकर आज तक इस मोमिन मुल्क में दर्जनों हुकूमतें देख डाली, लेकिन इन तमाम हुकूमतों के सिलसिले में नजर यही आया कि वो एक ही सुराख से दो बार नहीं बल्कि बार बार डसी गई। उन्होंने सुराख से उंगली ना हटाई, हत्ता कि जहर अपना पूरा असर कर गया। हमारी हुकूमतों का तरीक़ाकार ये रहा है या तरीक़ा वारदात ये रहा है कि वो जिस किसी को आला ओहदे पर फाइज करती हैं उसे हर तरीके से अपना डार्लिंग बनाकर रखती हैं। उसके खिलाफ कोई लाख सबूत पेश करे या दलील लाए, हुकूमत का रवैया यही रहता है कि वो हर दलील के जवाब में झूठ झूठ की गिरदान करती रहती है। और अगर ऐसा ही कोई अफसर किसी वजह से हुकूमत की नज़रों से गिर जाए तो वो अफसर हुकूमत पर जवाबी हमला करके शहीद बनना चाहता है, तो फिर हुकूमत को वो तमाम इल्ज़ामात याद आ जाते हैं जिन्हें वो इब्लाग आमा के ज़राए इस्तेमाल करके मुश्तहर कर देती है। लेकिन इस वक्त आवाम की अक्सरियत उसे मानने को तैयार नहीं होती। लोग आमतौर पर समझते हैं कि ये तो उस मासूम और बेगुनाह अफसर को महज उसकी उसूल परस्ती की सजा दी जा रही है। हालांकि अमूमन उन इल्ज़ामात में बेशतर सही हैं, लेकिन बात वही है कि जंग के बाद याद आने वाले मुक्के की। फारसी की एक मसल है, मुश्ते के बाद जंग याद आयत बरकले खुद या बाज़ायद। यानी जो मुक्का जंग के बाद याद आए उसे अपने ही मुंह पर मार लेना चाहिए। जाहिर है वो मुक्का तो अब हवा में चला सकते हैं या अपने मुंह पर मार सकते हैं। आपका हरीफ तो जा चुका, अब आपका वो मुक्का उस पर तो आप इस्तेमाल कर नहीं सकते। अगर आप मुख्तलिफ दफ्तरों का जायजा लें तो आपको ऐसे दर्जनों डार्लिंग मिल जाएंगे जो पहले दिन से बदउनवान थे, लेकिन हुकूमत ने इन्हें सिर्फ इसलिए बर्दाश्त करती रही बल्कि उनकी कुल्ले इज्जत में रोजाना नए चमकदार पर भी खोसती रही। हुकूमत उनसे किसी वजह से अगर बिगड़ी तो बस फिर उनकी पगड़ी भी खतरे में पड़ गई। ऐसे मौके पर मुझे सफदर शाह साहब मरहूम याद आ गए, जो 1970 के अशरे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज थे। ये साहब सूबे सरहद के रहने वाले थे, पेशे के एतबार से वकील। 1955 में कराची में बीएल में दाखिला इंटरमीडिएट के बाद मिल जाया करता था, उसके लिए बीए करने की भी शर्त नहीं थी। सफदर शाह साहब ने भी इंटरमीडिएट के बाद बीएल किया था, कराची में वकालत शुरू कर दी थी। सफदर शाह फील्ड मार्शल अयूब खान के ज़माने सदारत में मगरबी पाकिस्तान हाई कोर्ट के जज मुकर्रर हुए। गालबन 1966 या 1967 में सफदर शाह साहब के सगे भाई या सगे चेजाद भाई ने सदर के पास एक दरख्वास्त भेजकर इसके जरिए इल्ज़ाम लगाया कि सफदर शाह साहब का इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट जाली था। उन्होंने गालबन 1945 में पेशावर बोर्ड या कराची बोर्ड से मैट्रिक पास किया था, फिर कराची की किसी फर्म में मुलाजमत कर ली थी। अगस्त 1947 में जब पाकिस्तान बना तो उन्होंने राजपूताना हिंदुस्तान का बोर्ड का इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट पेश कर दिया। इल्ज़ाम कुनिंदा भाई ने असली कागजात भेजकर ये साबित कर दिया कि नंबर एक, 1945 से 1947 तक सफदर शाह कराची के फला इदारे में मुलाजिम थे, लिहाजा उनके राजपूताना जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। जहां वो किसी कॉलेज में 2 साल तक रेगुलर तालीम रहे बगैर कैसे इम्तहान में बैठ सकते थे। नंबर दो, सफदर शाह साहब के सर्टिफिकेट जो रोल नंबर दर्ज था वो राजपूताना बोर्ड के 1947 के सेशन में किसी और गालबन मोहम्मद अमीन लड़के का था। इल्ज़ाम कुनिंदा भाई ने राजपूताना बोर्ड का 1947 का गजट ओरिजिनल भेज दिया, जिसमें इस साल का नतीजा दर्ज था। हुकूमत ने खुफिया तफ्तीश करवाई तो बज़ाहिर इल्ज़ाम सही निकला। अब होना तो ये चाहिए था कि मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजकर इंसाफ का तकाजा पूरा किया था, लेकिन हुकूमती पॉलिसी का तकाजा ये था कि इस फाइल को कहीं खुफिया रखकर सफदर शाह साहब को पैगाम पहुंचाया जाए कि बंदे तो पुत्र बन जाओ। चुनांचे सफदर शाह साहब बिला किसी खतरे के जजी करते रहे और उनके खिलाफ इल्जामात का ढांचा ऐवान सदर की मजबूत तरीन अलमारी में बंद पड़ा रहा। अयूब खान के बाद ये खान और उनके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो आए,
جب بھی کوئی نیا صدر آیا صفدر شاہ کے بھائی نے اپنی درخواست اس کی خدمت پیش کی، لیکن کسی نے بھی اس ڈھانچے کو الماری سے باہر نکالنے کی تکلیف گوارا نہیں کی۔ 1970 میں ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ الٹ کر جنرل ضیاء الحق صاحب نے بحیثیت چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر اقتدار سنبھالا۔ صفدر شاہ صاحب کے بھائی نے حسب روایت ان کی خدمت میں پھر وہی درخواست دوبارہ پیش کی، لیکن انہوں نے بھی شاہانہ روایت کی پاسداری کی اور ڈھانچے کو چھیڑے بغیر الماری میں پڑا رہنے دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف قصوری قتل کا اس کا مقدمہ چلا۔ ہائی کورٹ کے تمام ججوں نے مشترکہ فیصلہ ان کے خلاف دیا اور انہیں پھانسی کی سزا سنائی۔ اس فیصلے کی اپیل سپریم کورٹ میں بھی، یہاں بھی اکثریت نے فیصلے کو بحال رکھا، لیکن 3 ججوں محمد حلیم، دوراب پٹیل اور صفدر شاہ نے اختلافی فیصلہ لکھا اور بھٹو کو بری کر دیا۔ اکثریتی فیصلے کی روشنی میں بھٹو کو پھانسی کی سزا ہو گئی، لیکن اس کے ساتھ غور اس پر بھی ہونے لگا کہ آخر صفدر شاہ اتنی بڑی جال سازی کے بعد جج کے عہدے پر کیسے قائم رہ سکتے ہیں۔ چنانچہ گرد میں اٹی ہوئی اس فائل کی جھاڑ پونچھ ہوئی، صفدر شاہ کو بھنک پڑ گئی اور وہ لندن فرار ہو گئے۔ حکومت نے الزامات مشتہر کر دیے، ان پر مقدمہ چلانے کا اندیا دیا، لیکن وہ تھے کہاں جو ان پر مقدمہ چلتا۔ ہاں، یہی ضرور ہوا کہ لندن کی ایک پوری لابی صفدر شاہ کی دفاع میں لگ گئی اور لوگوں کو یقین دلانے میں بڑی حد تک کامیاب ہوئی کہ چونکہ انہوں نے بھٹو کے مقدمے میں اختلافی فیصلہ دیا تھا، لہٰذا حکومت ان کے خلاف انتقامی کارروائی کر رہی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنا عرصہ حیات لندن ہی میں مکمل کیا اور حکومت الزامات والی فائل لیے ان کا انتظار کرتی رہی۔ اس بات پر کسی نے غور بھی نہیں کیا کہ صفدر شاہ کے علاوہ 2 اور ججوں نے بھی اختلافی فیصلہ دیا تھا، جن میں دوراب پٹیل صاحب اپنی عمر پر پہنچ کر باعزت ریٹائر ہوئے اور حکومت کے خلاف آزادی کے ساتھ بیانات دیتے رہے۔ جسٹس حلیم کا معاملہ اس سے بھی دلچسپ تھا، نہ صرف یہ کہ وہ جج کے طور پر قائم رہے بلکہ اپنی باری آنے پر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بنے اور 1947 سے اب تک کے تمام چیف جسٹسوں میں وہ طویل ترین عرصہ یعنی 10 سال تک اس عہدے پر قائم رہے اور ملازمت کی عمر پوری کرنے کے بعد باعزت ریٹائر ہوئے۔ سوچئے کہ پھر صفدر شاہی میں ایسی کون سی بات تھی، حکومت کے خلاف چھوٹی انتقامی کارروائی کرتی۔ بات وہی جنگ کے بعد مکے والی تھی، یعنی صفدر شاہ جس الزام کے باوجود 12 سال تک جج رہے، ان کے بارے میں اختلافی فیصلہ دینے کے بعد یہ طے ہوا کہ اس الزام کی تحقیق کی جائے، لیکن وہ مکہ صفدر شاہ کے منہ پر پڑنے کے بجائے حکومت کے منہ پر پڑا۔ اب یہی معاملہ رحمان ملک کا بھی ہے۔ یہ معاملہ ابھی اتنا تازہ ہے کہ اس کی تفصیل میں جاننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن کیا یہ معاملہ جنگ کے بعد یاد آنے والا مکے کا نہیں ہے؟ آپ اس وقت کیوں خاموش رہے جب تک انہوں نے آبزرور میں ایک لمبی چوڑی کہانی نہ سنا دی؟ اب آپ مکے چلاتے رہیے، لیکن ان میں سے کوئی بھی رحمان ملک کے منہ پر نہیں پڑے گا۔ ایک بات اور، بیانات دیتے وقت ان کے نتائج پر بھی غور فرمائیے کیجیے۔ ایوان صدر سے ارشاد ہوا کہ صدر کے پاس رحمان ملک کی رپورٹ باضابطہ طور پر پیش نہیں کی گئی تھی، بلکہ کوئی شخص جس کی شناخت نہ ہو سکی وہ رپورٹ کھڑکی کے ذریعے ایوان صدر میں پھینک کر چلا گیا۔ کیا یہی ہے آپ کا سیکیورٹی کا نظام؟ کل کلا کو وہی شخص کھڑکی سے کوئی اور چیز ایوان صدر کے اندر پھینک کر چلا جائے۔ خدارا بات وہ کہیے جو عقل میں آ جائے۔ کالم آپ نے سنا جنگ کے بعد یاد آنے والا مکہ، تحریر کیا شامل فاروقی صاحب نے اور یہ شائع ہوا تھا 8 اکتوبر 1998 کو۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔